औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो रजब के पहले हफ्ता में अगर आप नमक का ये वजीफा कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपके हर नामुमकिन को मुमकिन बनाएंगे। आपकी सेहत के लिए, आपकी शादी के लिए, नामुमकिन मसाइल के हल के लिए, जादू बंदिश के लिए, जन्नात के लिए, कर्जों के अंबार को खत्म करने के लिए, गर्ज कोई भी मसला है आपकी जिंदगी का, तो इंशाअल्लाह ताला आज का ये इतना ताकतवर अमल है कि अगर आप ये करते हैं तो अल्लाह ताला आपकी परेशानी को खत्म फरमा देते हैं। अगर अल्लाह पाक चाहे तो सूरज मशरिक की बजाय मगरिब से निकाल दें। तो ये अमल बहुत ही खास है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप करेंगे तो अल्लाह करीम आपकी हर मुराद को पूरा फरमाएंगे, हर नामुमकिन को इंशाअल्लाह ताला मुमकिन बनाएंगे। आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है। सबसे पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का अमल जो है वो इन नमक के साथ खास है। रजब के महीने में इसके पहले हफ्ता में अगर आप ये अमल कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपको इसके बेपनाह फायदे हासिल होते हैं। सबसे पहले तो जान लीजिए कि इसका जो टोटल जो इसके वज़ाइफ है, इस पे आपने 2 किस्म के वज़ाइफ नमक पर करने हैं। नमक आप बेशक एक चुटकी ही क्यों नहीं लें, लेकिन आपने उस पर ये अमल करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और सूरह कुरैश का ये अमल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में अल्लाह ताला ने बहुत ज्यादा ताकत रखी है। अल्लाह ताला ने इसके अंदर इतनी बरकत रखी है कि इंशाअल्लाह ताला जो भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को अपने किसी भी वजीफे का हिस्सा बनाता है, अपने किसी भी काम के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है, तो अल्लाह ताला की गैबी मदद जो है वो इसके साथ हो जाती है। ये इस कदर ताकतवर आयत है कि कोई आम मुसलमान इसका तसव्वुर कर ही नहीं सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक ऐसा वजीफा है जो आपको कभी भी मायूस नहीं होने देता, क्योंकि अल्लाह करीम ने फरमाया है कि अपनी हर चीज का आगाज, अपने हर बात का आगाज, अपने हर काम का आगाज बिस्मिल्लाह से करें। ये बड़े अफसोस की बात है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को हमने मामूली सी आयत समझ लिया, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से फरमाया कि मुझ पर एक ऐसी आयत उतरी है कि किसी नबी पर सिवाय हजरत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ऐसी आयत नहीं उतरी, क्योंकि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ये आयत उतरी और अल्लाह ने इसकी बरकत से उनको बादशाहत अता फरमाई। मलका यमन उनके निकाह में आई और क्या उनको बरकत हासिल हुई इस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की बरकत से। यही वो आयत है। जब हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब ये आयत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई तो बादल मशरिक की तरफ झट गए, हवाएं साकिन हो गईं, समंदर ठहर गया, जानवरों ने कान लगा लिए, शयातीन पर आसमान से शोले गिरे। परवरदिगार आलम ने अपनी इज्जत और जलाल की कसम खाकर फरमाया कि जिस चीज पर भी ये मेरा नाम लिया जाएगा तो इसमें मैं बरकत दाखिल कर दूंगा। हज़रत इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जहन्नुम के 19 दरोगा हैं। जो भी इनसे बचना चाहता है तो उसको चाहिए कि वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। ये दुनिया को अगर चाहता है कि जहन्नुम होने से बचाए तो उसको चाहिए कि इस 19 हरूफ को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाए। हर हर्फ जो है इसमें 19 हरूफ हैं, हर हर्फ पर एक फरिश्ता है जो इंसान के बचाव के लिए अल्लाह करीम ने मुकर्रर फरमाया है। इन मुस्नद अहमद की एक हदीस है, आज़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि सवारी पर आपके पीछे जो सहाबी सवार थे, इनका बयान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी जरा फिसली तो मैंने कहा शैतान तेरा सत्यानाश हो। आपने फरमाया ये ना कहो, इससे शैतान भूलता है और ख्याल करता है गोया इसने अपनी कुव्वत से इसको गिराया है। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहा करो, वो मक्खी की तरह जलील और पस्त हो जाता है। ये बरकत का अमल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से अल्लाह करीम बरकत नाजिल फरमा देते हैं आपके हर उस काम में जिसके शुरू के आगाज में आप बिस्मिल्लाह पढ़ लेते हैं। सूरह कुरैश अब आपने पढ़नी है। अब इसकी तादाद में आपसे जिक्र करूं, सबसे पहले तो आपने एक चुटकी नमक ले लेना है।
اس پر آپ نے 313 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو آپ نے تعداد کے مطابق گن لینا ہے، اول آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے 313 مرتبہ ہی سورہ قریش پڑھنی ہے۔ جو شخص بھی اس سورت کو پڑھتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ اس کو اتنے اس کے فائدے حاصل ہوں گے کہ اللہ کریم اس کے گھر میں برکت تو نازل فرمائیں گے ہی فرمائیں گے، انشاءاللہ تعالی اس کے گھر میں کسی بھی قسم کا کوئی اثر نہیں ہوگا، نہ جادو کا نہ جنات کا۔ جس کھانے میں انشاءاللہ یہ نمک جائے گا وہ کھانا جو ہے وہ اس کے لیے انشاءاللہ محفوظ بن جائے گا، صحت دینے والا بن جائے گا، بیماریاں اس کے جسم سے نکل جائیں گی انشاءاللہ تعالی۔ کہا جاتا ہے کہ اگر اس کھانے میں زہر بھی ہو تو اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ اس کا اثر جو ہے وہ ختم فرما دیتے ہیں۔ جس گھر میں انشاءاللہ یہ عمل کیا جاتا ہے اس گھر کے رزق میں کبھی بھی تنگ دستی نہیں ہوتی، پورا گھر ہر طرح کی بیماری سے محفوظ رہتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کو اس کا یقیناً فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ وظیفہ خاص طور پر عورتوں کے لیے ہے۔ جب بھی آپ انشاءاللہ تعالیٰ رجب کے پہلے ہفتے میں آپ کچن میں جائیں تو آپ لازمی یہ عمل کر لیں۔ آپ نے اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے، 313 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 313 مرتبہ آپ نے سورہ قریش پڑھنی ہے۔ اب آپ نے اس ایک چٹکی نمک پر آپ نے یہ وظیفہ جو ہے وہ پھونک دینا ہے۔ اس عمل کو پڑھنے سے انشاءاللہ تعالیٰ ہر طرح کی بڑی سے بڑی بیماری سے اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے بلکہ پورے گھر کو محفوظ فرما لیں گے۔ آپ کے گھر سے کبھی بھی رزق ختم نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اپنے غیبی خزانوں سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو نوازیں گے۔ ناظرین، اگر آپ کے مالی حالات خراب ہیں، آپ کے اوپر جادو پلٹ پلٹ کر آتا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا جو رزق ہے وہ تباہی کے دہانے پر ہے، آپ کا کاروبار تباہی کے دہانے پر ہے، آپ کے جو رشتے ہیں وہ تباہی کے دہانے پر ہے، قرض آپ پر دن بدن چڑھتا ہی جا رہا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ سورہ قریش والا عمل کریں۔ اللہ کے حکم سے آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی آپ یہ عمل کریں گے اور آپ کے گھر میں جو ہے وہ اس کا استعمال شروع ہوگا، اب آپ نے اس جو چٹکی پر آپ نے یہ عمل کر لیا ہے وہ آپ نے اپنے گھر کے باقی نمک میں شامل کر دینی ہے، اور کوشش کریں کہ جس ڈبے میں آپ نے نمک وغیرہ ڈالا ہوا ہے اس میں نمک ختم مت ہونے دیں، ختم ہونے سے پہلے اس کو دوبارہ سے بھر لیں تاکہ آپ نے جو برکت کا اس پر عمل کیا ہے انشاءاللہ وہ قائم اور دائم رہے۔ اس عمل کی برکت سے برے حالات سے انشاءاللہ آپ کو نجات ملے گی۔ یہ عمل نہایت اعلیٰ اور تیز رفتار ہے، یہ بہت جلد اثر کرے گا، آپ کے گھر سے جادو جنات وغیرہ کے اثرات ختم ہوں گے انشاءاللہ۔ پڑھنے والے جو ہیں ان کے اندر سے بیماریاں ختم ہوں گی، جو اس کو کھائے گا، اس نمک کو استعمال ہوگا، کھانوں میں استعمال ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آپ جو اس کو کھائے گا انشاءاللہ اس کی بیماریاں ختم ہوں گی۔ اللہ کے حکم سے آپ کے کھانے میں برکت ہوگی اس کے دم کی وجہ سے، اور جو بھی اس کو کھائے گا اگر کوئی وزن کم کرنا چاہتا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس نیت سے کھائے کہ انشاءاللہ میرا اس سے وزن کم ہوگا، تو انشاءاللہ آپ کا وزن بھی اس کے ذریعہ سے کم ہوگا۔ جیسے کہ میں نے ذکر کیا ہے کہ یہ جو عمل ہے یہ ناممکن کو ممکن بنانے والا ہے۔ بہت سے لوگ جب آپ کہیں پر جاتے تو آپ کو کہتے ہیں آپ پر جادو ہو گیا ہے، آپ کی رکاوٹ ہو گئی ہے، شادی میں رکاوٹ ہے۔ بہت سے ایسے لوگ جو حساب لگانے والے ہوتے ہیں، جب آپ پیر بابوں کے چکروں میں پڑ جاتے ہیں تو پھر وہ آپ کو گمراہ کرنے کے لیے آپ سے بہت سے پیسے اینٹتے ہیں، لیکن آپ کے لیے ہر علاج قرآن میں موجود ہے۔ تو آپ لازمی اس عمل کو کریں، انشاءاللہ آپ کی پیر بابوں سے جان چھوٹ جائے گی، آپ کو اللہ کے حکم سے شفا ہوگی، آپ خود اس کا اثر محسوس کریں گے، کس طرح سے آپ کے گھر میں برکتیں ہوتی ہیں، آپ کے تمام جو مسائل ہیں وہ حل ہوتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔